नाज़रीन आदाब एवन टीवी में आप तमाम का खैर मकदम है। बारगाह हज़रत खुतब रैचूर के सदर नशीन व मुतवल्ली मौलाना सैयद शाह अशरफ रज़ा हुसैनी अल अशरफी के अलावा जामिया मस्जिद अनखला के इमाम व खतीब हाफिज़ व कारी मौलाना रफ़ीक अहमद अनवारी, बारगाह नूर दरिया के सदर नशीन सैयद शाह ख्वाजा मोइनुद्दीन उर्फ नूर बाबा, साबिक़ा DGP व सीनियर कांग्रेस कायद सैयद जावेदुल हक एडवोकेट और जिला वक्फ मशावरती कमेटी के चेयरमैन मौलाना मोहम्मद फरीद खान ने आज रैचूर में ईदगाह के लिए मंजूर शुदा अराजी का दौरा किया। इस मौके पर वाज़ेह हो कि इससे कबल भी जिला वक्फ मशावरती कमेटी के चेयरमैन मौलाना मोहम्मद फरीद खान तहसीलदार के साथ और नायब तहसीलदार के साथ 2 मरतबा इस अराजी का दौरा कर चुके हैं। इस मौके पर खिताब करते हुए मौलाना मोहम्मद फरीद खान ने बताया कि ये अराजी दरअसल माइनॉरिटी डिपार्टमेंट को अलॉट की गई है और ब्रैकेट में वक्फ लिखा गया है। अभी भी ये अराजी माइनॉरिटी डिपार्टमेंट के तहवील में जाएगी, उसके बाद बाज़ाब्ता तौर पर वक्फ में रजिस्ट्री के बाद यहाँ पर ईदगाह तामीर किया जा सकेगा। इन्होंने ईदगाह के लिए अराजी मंजूर होने पर मसरत का इजहार किया और कहा कि इससे कबल भी ईदगाह के लिए बरसों से कोशिश की जा रही है, लिहाजा कौम मिलत को चाहिए कि दस्तावेजात मुकम्मल होने तक सब्र व तहम्मुल का दामन हरगिज भी ना छोड़ें और बिला वजह का शोर शराबा हरगिज भी ना करें। इस मौके पर बारगाह हज़रत खुतब रैचूर के सदर नशीन व मुतवल्ली मौलाना सैयद शाह अशरफ रज़ा हुसैनी अल अशरफी और जामा मस्जिद अनखला के इमाम व खतीब हाफिज़ व कारी मौलाना रफ़ीक अहमद अनवारी ने भी अपने ख्यालात का इजहार किया। वाज़ेह हो कि साल 2008 से रैचूर शहर में ईदगाह के लिए कई एक मंसूबे बनाए गए और कई मरतबा नाकामी की सूरत भी देखनी पड़ी। अक्सर व बेशतर ईदगाह को लेकर सियासत गर्माती हुई भी देखी गई, जिसके बाद सियासत भी ठंडी हो गई और ईदगाह के मामले को भी ठंडा कर दिया गया। देखना यह है कि इस मरतबा क्या होगा। रहमान रहीम, आज मुझे बहुत खुशी महसूस हो रही है कि डिस्ट्रिक्ट वक्फ एडवाइज़री कमेटी रायचूर के चेयरमैन और रायचूर के एक सीनियर वकील सैयद जावेदुल हक साहब के साथ मैं एक ऐसी जगह पहुंचा हूं मायना करने के लिए। हमारी सब टीम यहां पहुंची है। हुकूमत कर्नाटक की तरफ से सर्वे नंबर 73 में से कुछ हिस्सा यानी 4 एकड़ तकरीबन 4 एकड़ 7 गुंठे हुकूमत कर्नाटक ने बज़रिए DC मुसलमानान रायचूर को ईदगाह के ज़मीन के तौर पर इस्तेमाल करने के लिए अलाटमेंट इस ज़मीन का किया गया है। इस सिलसिले में मुझे सिर्फ ये कहना है कि हुकूमत कर्नाटक की फ़राख दिली और सेकुलरिज़म की एक बहुत बड़ी मिसाल है। इसका हमको खैर मकदम करना चाहिए पूरी कौम की तरफ से। इसके जो भी अब कानूनी मराहिल हैं वो कानूनी मराहिल मुकम्मल हो जाने के बाद ये ईदगाह के तौर पर ये कौम के तफवीज़ ये जगह की जाएगी। कोशिश ये की जा रही है कि आने वाले ईद उल फितर में यहाँ नमाज अदा की जाए। जैसे भी हो कानूनी मराहिल तय हो जाने के बाद में ये ज़मीन कौम व मिल्लत के हवाले होगी। सर्वे नंबर 73 स्टार बटा बार 2 4 एकड़ 7 गुंठे जगह काफ़ी वसी जगह है मेरे ख़्याल से। अब जो मौजूदा ईदगाह है उसका 5 गुना 6 गुना इजाफ़ा ये जगह है। ये बहुत बड़ा इक़दाम है हुकूमत कर्नाटक की तरफ से। मौजूदा वक्फ चेयरमैन के दौरे सदारत में ये काम अंजाम पाया है और इस काम के पीछे जो लोग खिदमात अंजाम दिए हैं अपने अपने तौर पर वो कौम व मिल्लत के सामने ज़रूर आएंगे वो बातें। मगर जिसने भी ये किया है अल्लाह ताला उसको इस दुनिया में ज़रूर अजर देगा। इस सरकारी इस इक़दाम का हुकूमत कर्नाटक की तरफ से ये जो काम हुआ है इसका हम तमाम रायचूर के अहलियान की तरफ से खुतब रायचूर के सज्जादा नशीन होने की हैसियत से हुकूमत कर्नाटक का मैं मशकूर व ममनून हूँ। और ख़ास तौर पर DC साहब की ज़ाती दिलचस्पी, मौजूदा डिप्टी कमिश्नर रायचूर की ज़ाती दिलचस्पी इस कारकर्दगी में शामिल रही। उन्होंने ज़ाती दिलचस्पी लेकर इस काम को अंजाम दिया। DC साहब और उनके तमाम सबॉर्डिनेट्स जो भी हैं इसमें काम किए हैं उन सब के लिए हम मशकूर व ममनून हैं। उन तमाम के लिए हम दुआ गो हैं। अस्सलामु अलैकुम, अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबिया'i वल मुरसलीन। शहर रैचूर में ईदैन के मौके पर शिद्दत के साथ मुसलमानान रैचूर ईदगाह के लिए जगह की कमी महसूस कर रहे थे। इस सिलसिले में पिछले कई सालों से कोशिशें हुई हैं, मगर आज अल्लाह के फजल से एक सूरत नज़र आ रही है। जिनकी भी काविशें हो
جن کی بھی کوششیں ہو، بس اللہ رب العزت سب کی کاوشوں کو قبول کرے، مگر یہ وقت ہے کہ مسلمانوں کو ایک محفوظ جگہ پر عیدگاہ کے لیے ایک وسیع جگہ فراہم کی جائے۔ اسی سلسلے میں موجودہ حکومت کے تعاون سے، یہ جن لوگوں نے تعاون کے سلسلے میں کوشش کی، ان لوگوں سے میں نہیں جانتا کہ کن کی کیا کاوشیں ہیں، بھائی اللہ کے فضل سے جگہ مل رہی ہے تو جلد سے جلد اس کو پہلے کوشش کرنا چاہیے کہ یہ محفوظ جگہ مسلمانوں کو نماز عیدین کی نماز ادا کرنے کے لیے فراہم ہو اور پھر اس کی حفاظت ہو، اور اس کے بعد جلد سے جلد اس مقام پر آ کر اللہ کا نام، اللہ کی تکبیر اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے بتائے طریقے پر نماز ادا کرنے کا ہمیں موقع ملے۔ عیدگاہ ایسی جگہ ہوتی ہے جہاں مسلمان سال میں 2 مرتبہ آتے ہیں، اور کبھی کبھی بیچ میں مسائل ایسے ہوتے ہیں جیسے نماز استسقاء وغیرہ، تو یہ وہ جگہ ہوتی ہے جہاں فریاد کی جاتی ہے۔ یہ شہر ریچور کے سارے مسلمانوں کے لیے ہے، تو لہٰذا اس سلسلے میں میں نہیں جانتا یہ قانونی باریکیاں کیا ہوتی ہیں، اس کے ابھی مراحل کیا ہیں۔ میں جناب چیئرمین صاحب سے اور جناب جاوید الحق ایڈوکیٹ صاحب سے میں گزارش کرتا ہوں کہ یہ جو بھی قانونی باریکیاں ہیں، ان تمام مراحل کو پہلے پورا کرائیے، اور اس کے بعد ہمیں موقع دیجیے کہ تب ہم اس سلسلے میں اللہ کی بارگاہ میں مزید فریاد کریں اور مزید تمام لوگوں کے کاوشوں کے حق میں مبارکبادی دیں، دعائیں دیں۔ بہرحال یہ جگہ الحمدللہ دیکھنے میں تو بہت اچھی ہے، کشادہ ہے۔ اب یہ ایک بڑا مرحلہ ہوگا اس کی صفائی یہاں سے وہاں تک، اور پھر اس کے لیے ایک تعمیر بھی ہوتی ہے، اگرچہ کہ ہر طرف سے تعمیر نہیں ہوتی ہے عیدگاہ میں، بس یہ قبلہ نما ایک جگہ ہوتی ہے۔ اب اس کے لیے کیا کرنا ہے، ہمارا کام ہے شرعی طور پر مسائل سے آگاہ کرنا، اور قانونی طور پر کیا کرنا ہے اوقاف کا کام ہے۔ ہمارے ایڈوکیٹ صاحب سے گزارش ہے کہ کون حضرات اس بارے میں کیا کرتے ہیں، سب سے تعاون لے کر یہ کام کرائیے۔ کرانے کے بعد اللہ رب العزت کی بارگاہ میں ہمارے حق میں کچھ کیا کرنا ہے وہ بتائیے، تب ہم آپ کے حق میں کوششیں کریں گے۔ میں اس سلسلے میں ان تمام کا بے حد ممنون ہوں، مشکور ہوں جو شہر ریچور کے مسلمانوں کے لیے عید کی نماز ادا کرنے کے لیے جگہ فراہم کر رہے ہیں، اور اللہ رب العزت اس کام کو آسان کرے۔ الحمدللہ رب العالمین، وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالیٰ وبرکاتہ۔ آج ہمارے بارگاہ حضور قطب ریچور کے سجادہ نشین حضرت مولانا سید شاہ اشرف رضا حسینی صاحب قبلہ سجادہ نشین و متولی بارگاہ حضور قطب ریچور، اور اسی طرح ہمارے ریچور کے مشہور و معروف خطیب و امام حضرت مولانا رفیق احمد انواری صاحب قبلہ، اور اسی طرح حضرت خواجہ معین الدین عرف نور بابا صاحب نور دریا، اسی طرح ہمارے سینئر وکیل جناب سید جاوید الحق صاحب، ان تمام کی موجودگی میں ایک قافلے کی شکل میں یہاں پر جو ابھی عیدگاہ کی زمین جو الٹ کی گئی ہے، الحمدللہ ان تمام ذمہ داروں کے ساتھ آج یہاں کا معائنہ کیا گیا، اور جیسا کہ ان بڑے بزرگ حضرات نے دلی خوشی کا اظہار کیا، اور یہ بڑوں کے قدم الحمدللہ یہاں پڑ چکے ہیں، تو یقیناً یہ کام پائے تکمیل تک پہنچنا یقینی ہے۔ تو انشاءاللہ تعالی بہت جلد اس کی جو قانونی کارروائی ہے وہ مکمل ہونے کے بعد انشاءاللہ پورا ریچور دیکھے گا ایک باغ کی شکل میں، انشاءاللہ یہ عیدگاہ دعوت نظارہ پیش کرے گا۔ تمام حضرات کی بارگاہ میں گزارش ہے کہ اس کی جلد سے جلد تکمیل کے لیے دعائیں اور نیک خواہشات کریں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ویلنس ہومیوپیتھی کلینک، جہاں ڈاکٹر افیرہ سہا میل اور فیمیل یعنی مرد اور خواتین کے مختلف بیماریوں کا ہومیوپیتھی طریقے سے علاج کرتی ہیں، خصوصی طور پر الرجی، جوائنٹ پین، ڈائبٹیز، استھما، انیمیا، اسکن پرابلم، انفرٹیلیٹی، پی سی اوز، ہیئر پرابلم، سائنس پرابلم، پائلز، تھائرائڈ ڈیزیز، مائیگرین اور بیک پین وغیرہ کے علاج کیے جاتے ہیں۔ یہاں پر ہجامہ بھی کیا جاتا ہے۔ ویلنس کلینک، نیئر حبیبیہ مسجد
अपोजिट हनुमान टेम्पल, चंद्रबंडा रोड, LBS नगर, रायचूर। कॉन्टैक्ट नंबर है 8123515897।